सेक्रेटरी साहब ये फरमाइएगा कि सऊदी अरब में जो अमेरिकी एम्बेसी पे हमला हुआ है, कुछ खबरें तो ये हैं कि ईरानी ड्रोन्स के ज़रिए से ये हमला हुआ और जो वहाँ पे तबाही मची है उस पर जितनी भी उनकी हिफाजती इकदाम थे वो तो सब जो है ना वो दबरदूस हो गए हैं और आधा दिन तक वहाँ आग भड़कती रही है। दूसरी तरफ जो ईरान है वो ये इल्ज़ाम आयद कर रहा है कि हमारा ईरान की तरफ से नहीं किया गया बल्कि इसराइल ये हमला किया है। और ये भी खबरें हैं अब सब इस वक्त कि जो सऊदी अरब है वो भी अमेरिका से नाराज़ हो गया। तो ये सारा जो मामला है इसको आप किस तरह से देखते हैं सर? बिल्कुल सही है। ईरान ने डिनाई किया है, लेकिन अब ये रूल आउट नहीं कर सकते फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के चांसेस हैं, क्योंकि देखें इसराइल चाहता है ये जंग जारी रहे, इससे ना निकले, क्योंकि उनको अंदाजा हो गया है कि अमेरिका एग्जिट ढूंढ रहा है। तो देयरफॉर जब अमेरिका निकल जाएगा तो इसराइल की इतनी हिम्मत नहीं है वो ईरान के सामने खड़ा हो सके। तो इनकी ख्वाहिश यही है, कोशिश भी यही है कि जीसीसी कंट्रीज को इस जंग में धकेला जाए, उनके इन्वॉल्व किया। अभी तक देखें वो ममालिक अब बिल्कुल डिफेंसिव पे हैं। तो एक तो ये पॉसिबिलिटी है कि इसराइल का है। सेकंड, ये अमेरिकन की तरफ से भी हो सकता है, क्योंकि देखें कि ऐसा करके वो चाहते हैं कि ये गल्फ कंट्रीज इसमें शामिल हो जाए सब्सिक्वेंटली, ताकि एक हालात वाकयात इस तरह बने, एक जंग का ऐसा दायरा बढ़ जाए जिस कहते हैं कॉस्ट ऑफ द वार, इसको बढ़ाया जाए और उसको आड़ में फिर आप कोई ग्राउंड इन्वेजन की कहानी डालें। तो ये पॉसिबिलिटीज आप रूल आउट नहीं कर सकते हैं। वरना जीसीसी कंट्रीज खास तौर पे यूई को निकाल के बाकी ममालिक की कोशिश है, या बहरीन भी जो देखें जो इब्राहिम अकॉर्ड के अंदर मेंबर्स हैं, बाकी आपने देखा होगा कि वो सिर्फ डिफेंस पे ही लगे हुए हैं। यूई तो वो बहरीन तो खुल के अभी उन्होंने कहा कि दे विल बी पार्ट ऑफ, जो अगर कोई फोर्स बनती है फॉर ओपनिंग ऑफ सुएज कैनाल उसमें उन्होंने कहा हम ज्वाइन करेंगे। लेकिन बाकी ये ममालिक नहीं चाहते हैं कि ऐसा कोई इसको फर्दर इसको बिल्कुल सर, एक्सपेंड जवाही किया तो जाए। यही बता रहे हैं कि फॉल्स फ्लैग हाँ जी, पॉसिबिलिटी होगी इस लेकिन हमले सर की। इस पे ये सवाल ये पैदा होता है, आपने जो यूएई का जिक्र किया, तो ये यूएई जो है वो तो खुल के अब इसराइल के साथ खड़ा है। तो आप क्या समझते हैं कि इसराइल और जो इंडिया का नेक्सस है, क्या यूएई उनके चुंगल में फंस चुका है या क्या मामला है? देखेंगे, बिल्कुल बात ये है, नेशनल इंटरेस्ट की गेम है, यहाँ पे सारा कुछ है। और ये लोग हमने देखा है पास में बहुत सारे ऐसे ममालिक है जो आपके बलूचिस्तान के अंदर में इन्वॉल्व हैं। हमारे तो एक तरफ से तो मुसलमान हैं, लेकिन उसको बलूचिस्तान में डिस्टेबलाइजेशन में भी उनका एक किरदार है। बिकॉज आपको पता है पाकिस्तान की तरक्की, बलूचिस्तान की तरक्की, गवादर की तरक्की, आज के हालात और वाकयात में आप देखें कराची पोर्ट में जो आपके कंटेनर्स आ रहे हैं, पूरे एक साल में पिछले साल 8,000 कंटेनर थे और पिछले 3 दिन में 8,000 कंटेनर वहां पहुंचे हैं। वो पाकिस्तान की जोग्राफिकल पोजीशन है, स्ट्रेंथ है। और गवादर आपका फंक्शनल होता है तो आप देखें कि क्या कुछ वैल्यू होगी इस खिते में पाकिस्तान की। तो बहुत सारे ममालिक है वो नहीं चाहते हैं, लेकिन ये है कि हमने अपना नेशनल इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करना है। और पाकिस्तान, और आपको पता है कि हमने जो कर्जा उनका था वो जिस मौके पर हमसे लेने के कहा गया था वो भी वापस कर रहे हैं। तो पाकिस्तान का अपना पाकिस्तान तो है। अपना रोल जो है वो मौसर तरीके से अदा करने की इस तमाम तर सिनेरियो में कोशिश कर रहे हैं। सर मुझे ये बताइएगा कि अब क्या समझते हैं आपके, ईरान ने जो जवाबी कार्रवाइयाँ की हैं, अमेरिका जो खुद को सुपर पावर कहता था, अब उसकी एज अ सुपर पावर क्रेडिबिलिटी कितनी मुतासिर हुई है? और ये भी बताइएगा कि CNN ने एक रिपोर्ट शाया की है, इस रिपोर्ट के मुताबिक कि अगर 5 हफ्तों से ज़ायद की जो लड़ाई हुई है ईरान अमेरिका की, इसमें ईरान के पास अभी भी एक बड़ी खेप ड्रोन्स की, रॉकेट्स की मौजूद है। तो अगर कल हम प्रोग्राम में बात भी कर रहे थे कि अगर ये वॉर 5 साल तक भी एक्सटेंड होती है तो ईरान मुकाबला कर सकता है। तो आप क्या समझते हैं कि इसको आप किस तरह से देखते हैं इस सारे सिनेरियो को? देखें, ईरान की जो कैपेबिलिटीज है, अभी आप देखें कि जब से पिछले 47 साल से ईरान तैयारियां कर रहा था, ईरान को पता था कि किसी वक्त ये कुछ हो सकता है। और देयरफॉर उन्होंने टनल्स बनाई हैं, टनल सिटीज कहते हैं, जहाँ पे उनके ये मिसाइल सिस्टम भी वहाँ पे है और फिर मिसाइल फैक्ट्रीज भी वहाँ पे है। और ये उनकी न्यूक्लियर साइट्स भी आप देखें, टनल्स करके बहुत डेप्थ में जाके उन्होंने बनाई और पहाड़ों के दरमियान में है। तो दैट्स वाई आप देखें ना, लास्ट ईयर उन्होंने कहा था कि वो सारे तबाह बर्बाद कर दिए हैं, और इस दफा फिर दोबारा बात कर रहे हैं कि हमने दोबारा स्ट्राइक्स किए हैं। फिर भी कह रहे हैं कि वो यूरेनियम 460 kg वहाँ पे पड़ा हुआ है। तो उससे वाजह होता है कि ईरान की कितनी तैयारी थी।
تو ایران نے پھر دوسرا یہ کیا ڈیسینٹرلائزیشن آف کمانڈ کیا ہے، اور پھر یہ ہے کہ وہ 31 صبح ہر صبح میں وہ فیصلہ لینے کے لیے وہ انڈیپینڈنٹ ہے، لیکن مل کے فیصلوں جو ڈپلائمنٹ جو یوز ہوتی ہے، ہم اسے کہتے ہیں فوج میں یونٹی آف ایفرٹ ہے، اور سینٹر کو انہوں نے آن بورڈ رکھا ہوتا ہے۔ سو دیکھیں ٹارگٹ کی سلیکشن بھی پہلے سے سارا کچھ ہوئی ہے، تو ایران اس حساب سے دیکھا جائے تو سب مانتے ہیں ایران پریویل کر گیا ہے۔ ایران کے پاس ابھی بھی میں نے کہا کہ جو ان کی ڈیفنس پروڈکشن جو ہے وہ یہ میں نے پڑھا کہیں پہ کہ 500 جو ڈرونز ڈیلی کے حساب سے یہ بنا سکتے ہیں، دے ہیو 80,000 پلس ڈرونز ہیں، سو دیٹ از دی کیپیبلٹی۔ پھر ایران کے پاس دیکھیں، ایران کے پاس اپنا ڈرون تھا شاہد 136، انہوں نے جب یہ اس کو رشیا کو دیا تو رشیا نے اس کو فردر موڈیفائی کیا ہے۔ اب جو ایران ڈرونز استعمال کر رہا ہے وہ موڈیفائیڈ ورژن ہے، فردر امپرووڈ ورژن ہے جو رشیا نے ان کو امپروو کیا ہے۔ اسی لیے تو دیکھیں کہ آپ نے سر اسی لیے تو اب ساتھ فوٹیجز بھی آ رہی ہیں، اسی لیے تو اب وہ ڈینائی نہیں کر سکتے۔ لیکن سر یہ ہم آپ سے ضرور جاننا چاہیں گے کہ آپ نے ہرمز کے حوالے سے اب ایران نے عمان کے ساتھ جو ایگریمنٹ کیا ہے کہ دونوں ملک مل کے وہاں پہ جہازوں کی نگرانی کریں گے، سر اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ اس میں بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اگر لا آف سیز ہے یا کانسٹیٹیوشن آف اوشن کہتے ہیں جو یونائٹڈ نیشن کا ہے، اس میں ایران نے سائن نہیں کیے ہیں، دس از ون تھنگ۔ دوسرا امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ 20 ناٹیکل مائلز کا جو ایریا ہوتا ہے آپ کے کوسٹ سے، وہ آپ کا اپنا ایریا ہوتا ہے، آپ کے ایریا آف ریسپانسبلٹی ہے، لیکن اور پھر آپ 200 ناٹیکل مائلز تک جا سکتے ہیں ایکسکلوسیو اکنامک زون کے لیے۔ تو اب ایران میں یہ الزام لگایا جاتا ہے ایران پہ کہ 1959 میں ایران اس سے بھی آگے آیا ہے، اباؤٹ 22 کلومیٹر فردر آگے آیا ہے، تو اس پہ ہے، اور اس پہ کافی کچھ پروٹیسٹ لوگ ہیں یا آبجیکشن ہے لوگوں کی۔ اب یہ ہے کہ ان کے پارلیمنٹ نے یہ ایک فیصلہ کیا ہے کہ ہم اور عمان مل کے اس کا ایک فیصلہ کرتے ہیں کہ یہ جہاں سے اگر وہ شپس گزرتے ہیں تو ان کے ساتھ کیا کرنا ہے۔ تو میرا خیال میں اس کو جو بھی ہے انٹرنیشنل جو یونائٹڈ نیشن کا کور ملنا چاہیے، تاکہ اس میں، کیونکہ مسئلہ بھی پتہ ہے فیوچر میں آئے گا، کیونکہ اس جنگ میں امریکہ تو چلا جائے گا، لیکن اٹ ہیز کریٹڈ اے رفٹ بٹوین ایران اینڈ عرب ممالک میں جو حالات بہتری کی طرف جا رہے تھے، اس سے مسٹرسٹ دوبارہ کریٹ ہوا ہے۔ اچھا سر، اس ساری وار کے بعد صدر ٹرمپ کی جو امریکہ کے اندر اس پہ زینب کیونکہ اسی کے متعلقہ ایک سوال ہے سر، یہ فرمائیے گا کہ خبریں تو یہ بھی ہیں کہ آپ نے ہومز کی حفاظت کے لیے ایران نے میزائل وہاں پہ جو ہیں وہ فٹ کرنے کا ارادہ کیا ہے، ابو مہدی میزائل جو ان کے ہیں، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے بھی ایران جو ہے پورا کام لے گا اور دشمنوں کو ناکو چنے چبوائے گا؟ دیکھیں جی، بالکل ان کا سسٹم میں نے کہا بہت زبردست ہے، اور انہوں نے دیکھیں ان کے پاس اپنے شپس، جہاز بھی ہیں، سپیڈ بوٹس بھی ہیں، ان مینڈ واٹر کرافٹ ہے جس میں بندے نہیں ہوتے ہیں، پھر اس کے بعد سب میرینز ہیں، میجٹ سب میرینز کہتے ہیں جو نارتھ کوریا سے لیے ہیں، وہ ان کے پاس ہے، پھر ان کے پاس نیول مائنز ہیں، وہ سب سے موسٹ لیتھل ویپن ہے نیول مائنز۔ اس کے بعد انڈر گراؤنڈ ٹنلز ہے آل الانگ پرشین گلف سے لے کے گلف آف عمان تک، اور اس کے اندر میزائل لگے ہوئے ہیں، اور وہ بتا رہے تھے غدر 380 ہے جو کروز میزائل ہے، وہ وہاں سے نکل کے مار سکتا ہے۔ پھر اوپر سے یہ بھی ہے کوسٹ لائن جو ہے ایران کے ہے، وہاں پہ وہ ڈومینیٹنگ ایریاز ہے، وہاں پہ ان کے پوزیشنز ہیں، تو کسی جہاز کو وہاں سے گزرنے کی ہمت ہی نہیں ہوگی، کیونکہ اتنی نیرو ہے 32 کلومیٹر کے اس رینج کے اندر، وہ کسی کو وہاں سے گزرنے نہیں دیں گے۔ سو میرے خیال میں یہ جب تک سیٹل چیز نہیں ہوتی ہے، دیکھیں جب تک اسٹریٹ آف ہرمز کا فیصلہ نہیں ہوتا، اب دیکھیں نا سب چیزیں پیچھے رہ گئی ہیں، اب دنیا کے سامنے سب سے بڑا مسئلہ آ گیا اسٹریٹ آف ہرمز کا۔ بالکل اب تو یہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایران از کنٹرولنگ ورلڈ اکانومی، تو آپ اس سے دیکھ لیں کہ کیا سے کیا حالات ہو گئے ہیں۔ ابھی یہ ہے کہ میرا خیال میں اگر یہ چیزیں سیٹل نہیں ہوتی ہے تو ایک جو میں نے کہا مس انڈرسٹینڈنگ ہے عرب اور ایران کے درمیان یہ بڑھے گی، جس سے میرے خیال میں خطے کے لیے کوئی اچھا کوئی انڈیکیشن یا کوئی فیوچر میں نہیں دیکھ رہا ہوں۔